सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान चलेंगे तहरीक लबैक वाले, जी हाँ, कल रात से हमारे पास ये इतला थी कि पाकिस्तान में हालात काफ़ी ख़राब है, पंजाब में। सर क्या बना, क्या मसला हुआ? जी बिल्कुल, ये जो तरीके लबैक या रसूलुल्लाह के सरबराह हाफिज खान हुसैन रिजवी है, चंद रोज कबल उन्होंने अपने खिताब में ये कहा था कि 10 अक्टूबर 2025 को जुम्मे वाले दिन फैज साहब अफराद जो है टीएसबी की वो फैजाबाद जो है वो वहां पर पहुंचे और वहां से हम मिलियन मार्च की सूरत में जो है वो जाएंगे रेड जोन की तरफ जहां पर अमेरिकन कॉन्सुलेट है और उसकी एम्बेसी है। इसके बाद से हुकूमत में ये खलबली मच गई कि अगर ये मार्च के लोग वहां चले गए जो कि फलस्तीन और गाजा के साथ आधारी जंग के लिए किया जा रहा है, तो इस वजह से जो उसके बाद से फिर आहिस्ता आहिस्ता पकड़ दकड़ शुरू हो गई। पकड़ करने के बाद अब इसमें शिद्दत आ चुकी है कि कल 10 तारीख है। जरा आवाज ठीक कर ले, ये परेशानी आवाज जरा ठीक कर ले। जी अब आपको जी अब आ रही है? अब ठीक है जी, अब ठीक है जी जी जी। तो वो ये कोशिश कर रही है कि कोई भी बंदा जो है वहां पर ना पहुंचे, तो इसलिए उन्होंने पकड़ दकड़ शुरू की। गुज़श्ता रात जो है लाहौर के अंदर जो मैदान जंग बन रहा है, जो इनका हेडक्वार्टर है मुल्तान रोड के ऊपर मस्जिद रहमतुल्लाह आलमीन, उसको दोनों तरफ से बंद करके कंटेनर लगा के बंद कर दिया गया। जिसके बाद जो मुजाहिदीन थे उसके अंदर बहुत ज्यादा इश्तियाल पाया गया और उन्होंने पथराव करना शुरू कर दिया। जिसके बाद पुलिस की तरफ से उनके ऊपर जो है वो शेलिंग की गई और जो है उसके ऊपर अच्छी गोलियां चलाई गई। जिसके बाद सुबह की इत्तलात के मुताबिक एक जो इनका नौजवान कारकुन था वो शाहबाग हो गया और 8 से 9 अफराद जो है वो गोलियां लगने की वजह से रबड़ की गोली से शदीद जख्मी है, जिनको वहां पर रेस्क्यू टीमें जो है वो रेस्क्यू कर रही। ये भी इतला है कि कई लोग गिरफ्तार किए गए हैं। जी बिल्कुल, ये इनकी तरफ से ये था कि ओकारा में और जो है वो दूसरे जो अजला है जैसे कि पत्तों की कसूर वगैरह, वहां से भी इनकी बड़ी तादाद के अंदर जो अफराद हैं उनको हिरासत में लिया गया। और अभी तक की तादाद को जो पूरे पंजाब में क्रैकडाउन किया जा रहा है उसके अंदर अभी तक तकरीबन जो अफराद है जिनके अंदर इनकी बड़ी क़यादत अमीर, नायब अमीर और जो बाकी के जो अफराद हैं उनको हिरासत में लिया गया है और उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। ये जो साद रिजवी साहब, उनको भी गिरफ्तार किया गया या अभी तक नहीं गिरफ्तार किया गया? जी वो अभी तक की इत्तलात के मुताबिक अपने मरकज रहमतुल्लाह आलमीन के अंदर मौजूद है, जिसको पुलिस ने चारों तरफ से घेरा हुआ है, उसको बंद किया हुआ है। और आज सुबह की इत्तलात के मुताबिक 9:30 बजे पुलिस के ताज़ा दम दस्ते दोबारा मुल्तान रोड पे पहुंचे हैं और एक नई हिकमत अमली के तहत जो है वो इनके ऊपर जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि जितने भी अफराद हैं इनको गिरफ्तार करके तो नामन मुकाम पर मुदखल कर दिया जाए। तो पुलिस को आगे से मज़ामत हो रही है, मुजाहिरीन है वो उन पर पथराव और आगे से गोलियां और गुरेल से जो है वो उन पर निशाना लगा के पुलिस वालों को जख्मी कर रहे हैं। और आगे से जो मुजाहिरीन है वो पूरी तरीके से जो है वो तैयार होकर पुलिस की शेयरिंग का जवाब दे रही है। तो पुलिस जो है वो भी कल की रात के मुताबिक रात के वक्त जो प्रोग्राम में इनके ऊपर जो वाटर कैनन इस्तेमाल की गई थी, तो अब सुबह में ये बात कन्फर्म हुई है कि वाटर कैनन के अंदर केमिकल इस्तेमाल करके सैलाब कहा जाता है वो भी इनके ऊपर फेंका गया ताकि ये लोग बिल्कुल यहाँ से डिस्पर्स हो जाए, खत्म हो जाए। लेकिन वो लोग मुसलसल जो है वो सोशल मीडिया पर ये ऐलान कर रहे हैं कि तमाम लोग लाहौर पहुंचे। इस वक्त जो है वो हमारे जो सरबराह है साद रिजवी साहब, उन चारों तरफ से मस्जिद को जो ये हुकूमत है उसने घेरा हुआ है और हमने उनको बचाकर मिलियन मार्च में उनके साथ फैजाबाद जाना है और फैजाबाद से फिर हमने वहां पर आके रेड जोन की तरफ जाना है। सर ये बताइए, जिस तरह सोशल मीडिया पे ऐलानात हो रहे हैं, वाकई लोग लाहौर की तरफ जा रहे हैं? क्योंकि काफी सोशल मीडिया पे वीडियोस चल रही है इस वक्त। जी बिल्कुल, जो कोशिश तो यही की जा रही है कि सब जो हमारी इत्तलात के मुताबिक जीटी रोड को, लाहौर को इन तमाम चीजों को मुख्तलिफ जगह से जो है रोका गया है, इसको बंद कर दिया गया है। और कंटेनर दरियाए जेलों के पास भी एक बड़ी कंटेनर लगा के तो उसको रोका गया है। और उसकी वजह से ये है कि तमाम रस्तों की वजह से शहर भी सारा बंद है और लोगों को आने जाने भी बहुत मुश्किलात हैं। और तमाम जो इलाके हैं जैसे कसूर है, उकाड़ा है, शेखुपुरा है, इन अतराफ की जो जीटी रोड है वहां पर पुलिस की बड़ी नफरी मौजूद है और उनकी कोशिश जो है वो उनकी जो कोशिश है कि वो वहां पर किसी न किसी तरीके से रोका जाए, ना वहां पे पहुंचे। चले, बहुत शुक्रिया सर आपका। नहीं, तहरीक लबैक वालों ने ये जो अभी हमारे वीरशी बता रहे थे कि जो जुलूस है उसमें शामिल होना था, लेकिन कल रात से पुलिस ने काफ़ी सख्ती की है, कई लोग ज़ख्मी हुए हैं तहरीक लबैक के।
اور یہ چیزیں آپ کو میں بتا دیتا ہوں، اس وقت بھی ایسے اعلانات جاری ہیں کہ فوری طور پر لاہور کی طرف آؤ۔ پولیس جو ہے وہ لگی ہوئی ہے ان کو روکنے کے لیے۔ وجہ آپ کو تھوڑی سی بتا دیتے ہیں کہ آج کل آپ کو یہ سب کو علم ہو چکا ہے کہ اسرائیل کا ایشو بنا ہوا ہے، اور اس طرح کی اطلاعات ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کرے گا، اور اسی وجہ سے ایک دم یہ تبدیلی آئی، اور اس تبدیلی کی وجہ سے بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان میں حالات خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن جب ہمارے سپہ سالار نے اس چیز کا ظاہر آپ کو پتا ہے ٹرمپ کے ساتھ ملاقات کے بعد جو چیزیں سامنے آئی، تو جہاں پہ ہمارے سپہ سالار چاہیں گے وہاں پہ ظاہر ہے کنٹرول کیا جائے گا، اور جہاں پہ نہیں چاہیں گے وہاں پہ کنٹرول نہیں کیا جائے گا۔ جہاں پہ وہ چاہیں گے حالات خراب کرنے ہیں وہ خراب کروا کر سکتے ہیں، ان کے پاس طاقت ہے۔ جہاں پہ چاہیں گے کہ وہ ہم نے ٹھیک کرنے ہیں حالات، وہاں پہ وہ ٹھیک کر دیں گے۔ تو یہ ون مین شو چل رہا ہے اس وقت وہاں پہ۔ جہاں تک تحریک لبیک والوں کا آپ سب کو علم ہے، تشدد، مار کٹائی، موٹر سائیکل جلانا، کسی کا رکشہ جلا دینا، گاڑی جلا دینا، پتھراؤ، اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں۔ اسلام آباد سے بھی بھاری تعداد میں ایسی چیزیں برآمد ہوئی جس میں 2 تحریک لبیک والے جو ہے گرفتار ہوئے پنڈی کے علاقے میں۔ ان کے پاس سے کہتے ہیں کہ ڈنڈے ہیں، گلیلے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہے، اور جو خود کار جو اسلحہ بنایا ہوتا ہے وہ والا ان کے پاس موجود ہے۔ اور اس میں جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، علماء ہیں وہ مساجد میں اعلان کر رہے ہیں، جو ینگ لڑکے ہیں وہ سوشل میڈیا کے ذریعے پیغام دے رہے ہیں، جو خواتین ہیں ان کے بھی کئی جگہ سے اطلاعات ہے۔ تو ابھی تو مردوں کی ٹیمیں جو ہے وہ پولیس مقابلے کے لیے تیاری پکڑ رہی ہے۔ کل کا جو پروگرام ہے اسے فیل کرنے کے لیے پنجاب پولیس جو ہے وہ حرکت میں آئی ہوئی ہے، آرڈر آپ اوپر سے آئے ہوئے ہیں، کیونکہ نہ تو پنجاب پولیس کے پاس اتنی قوت ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ان کو روکنے کے لیے آپ کو شاید اس چیز کا بھی پتہ چل جائے کچھ گھنٹے تک کہ رینجز پہنچ گئی ہیں اور وہ بھی اسی کام میں حصہ لے رہی ہیں۔ آج پاکستان میں جو حالات بنے ہوئے ہیں، جو تحریک لبیک والوں کی بیک گراؤنڈ ہے یا جو انہوں نے کارنامے انجام دیے جس سے بے شمار لوگ جو ہے اور بے گناہ لوگ ان پہ ایسے ظلم کیے کہ ان کے کاروبار تباہ کیے کہ آج اس پر ایک ویڈیو ہم آپ کو دکھائیں گے۔ اور یہ میں بتا دوں کہ اگر وہاں بھی پولیس چاہتی، گورنمنٹ چاہتی تو کوئی نقصان نہیں ہونا تھا، ہر قسم کی بچت ہو جانی تھی۔ مگر جہاں اپنے مفادات گورنمنٹ کے ہوتے ہیں وہاں پہ یہ لوگ اپنے اختیارات سے زیادہ بھی فائدہ اٹھا کے کنٹرول کر لیتے ہیں، لیکن جہاں انہیں پتا ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی فائدہ نہیں، اپنا کوئی مقصد نہیں ہے، نہ گورنمنٹ کو نہ سپہ سالار صاحب کو، وہاں پہ پھر دیکھتے ہیں کہ جو مرضی ہو جائے، کسی کا جل جائے، کسی کا جو مرضی نقصان ہو جائے، کروڑوں کا ہو جائے، لاکھوں کا ہو جائے، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لوگ جو ہے ان کی وجہ سے ویسے اکثریت پریشان ہے۔ میں آپ کو بتاؤں انہوں نے مذہب کو وہ رنگ دیا جو تشدد کی طرف لے کے گیا، اور اس کے نتائج آئے دن کسی نہ کسی رنگ میں سامنے آتے رہتے۔ بلیک میل کرنا، تشدد کرنا، گورنمنٹ کو بلیک میل کرنا۔ ابھی تک سعد رضوی خاموش تھا، شاید میرا خیال ہو جیسے ابھی اس کو کچھ کھلائیں پلائیں گے پیسے شیسے، جس طرح فضل الرحمان خاموش ہے، دوسرے خاموش ہے، تو یہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، ہو جائے گا۔ یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے اس کا، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اتنا بڑا کام نہیں ہے۔ کل تک 2-3 دن لگیں گے، آرام آ جائے گا، پھر یہ بیان بھی نہیں دے گا، آپ اس کا بیان بھی بھول جائیں گے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام دیکھتے رہیں۔